दरस कुरान का 160 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। ऐ अल्लाह हमें दीन की समझ बूझ अता फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए हस्बे ममूल सबक पढ़ने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। सूरह अल-अनकबूत आयत नंबर 41, 42, 43 और 44 में फरमाया, मसलुल्लज़ीना ताहज़ू, मसाल उन लोगों की जो पकड़ते हैं, मिन दूनिल्लाहि सिवाय अल्लाह के, औलिया दोस्त, कमासलिल अनकबूती, मनिद मसाल उनकी है, मनिद मसाल मकड़ी के है, इत्ताहज़त बैतन पकड़ती है घर अपना, बनाती है घर अपना, वइन्ना ओखनल बयूती, और बेशक बहुत सुस्त है, बहुत कच्चा है, बहुत बूढ़ा है घर। लबैतुल अनकबूती, अलबत्ता घर मकड़ी का, लौ कानू यअलमून, काश के होते जानते। अल्लाह ताला ने उन लोगों की मिसाल जो अल्लाह के सिवा औलिया दोस्त पकड़ते हैं, जो आज भी जो है इसी के जो गुमराही फैली हुई है उसकी कब्र परस्ती की, तो मनिन तो उधर ही है, उनके बुत परस्तों की तरह है। जैसे वो पूछते हैं जाके, ऐसे ही उधर गुमराह लोग जाके उनकी कब्रों पर गिरते हैं, जाके सजदे देते हैं, ऐसे करते हैं कि जैसे ये खुदा हैं। जाहलियत का जाके मज़ाहरा करते हैं। ये कुरान पाक खोल के देखें तो कभी भी उधर कदम ना बढ़ाए। जो भी कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ ले दिल से समझ के तदब्बुर से, तो वो को कदम रखना भी उधर जो है ना गवारा और पसंद ना करे कि ये तो हमारा सारी कुव्वत हर जो है चीज़ अल्लाह ताला ने इधर से हमें कब्र परस्ती से मना फरमाया है। कुरान पाक में कहीं जिक्र नहीं है कब्र परस्ती का, तो फिर ये किधर से इन्होंने ये दीन ने आज़ाद कर लिया है। अल्लाह ताला इन्हें इस बिद्दत से, इस गुमराही से हिदायत दे। अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों की मिसाल दी है कि जो पकड़ते हैं सिवाय अल्लाह ताला के औली या दोस्त, मनिद मसाल मकड़ी के है, बनाती है घर, और बेशक घर जो है मकड़ी का सबसे सुस्त और कच्चा है, जो कि फ़ौरन टूट जाने वाला है। एक थोड़ा सा भी उंगली भी टच करें तो उसके साथ जो है इनका घर जो है मकड़ी का ढह जाने वाला है, ख़त्म हो जाने वाला है, गिर जाने वाला है। तो अल्लाह ताला ने देखें ऐसे इसकी मिसाल दी है, कितनी खूबसूरत मिसाल दी है, कितनी अक्ल शऊर जो है जिन लोगों को हो तो वो काश के होते जानते। अल्लाह ताला ने फरमाया कि घर मकड़ी का जो है बेहद कच्चा है, तो उसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे ये लोग मेरे सिवा औलिया दुनिया में पकड़ते हैं और हाजिर रवा उन्हें बनाते हैं, मुश्किल कशाफ बनाते हैं, उन्हें गौसे आज़म बनाते हैं, उन्हें दाता बनाते हैं, उन्हें गन शक्कर बनाते हैं। ये सारा जो है मेरा स्वाज ये जो उन्हें दोस्त बनाते हैं, तो इनकी मिसाल मकड़ी के जाले की मनींद है। इन्नल्लाह यअलमु मा यदऊना मिन दूनिही मिन शैइन व हुवल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक अल्लाह ताला जानता है जो कुछ के पकारते हैं सिवाय इसके किसी चीज़ को, और वो गालिब हिकमत वाला है। अल्लाह ताला इन सब चीज़ों को जानता है, तो इसलिए अल्लाह ताला ने लोगों की ये जो गुमराही है इसकी मिसाल जो है मकड़ी से दी है, मकड़ी के जाले से। वतिलकल अमसालुना ज़ुरिबुहा लिन्नासी व मा याकिलुहा इल्लल आमिलूना,
और ये मसाले हैं बयान करते हैं हम उसको वासे लोगों के, और नहीं इसको समझते मगर इल्म वाले, और इसका जो है इल्म वाले ही, अक्लो शऊर वाले ही जो है, अक्लो शऊर जो इल्म वाले हैं वो ही रखते हैं, जो इन मसालों को समझ लेते हैं, अल्लाह की मसालों को, और उस पर अमल करते हैं। यही देखें इस के तहत ही मैंने मिन दूनिल्लाह औलिया मासलुल्लाज़ीन तहज़ मिन दूनिल्लाह औलिया, अल्लाह ताला ने जो फरमाया कि स्वाय अल्लाह के औलिया, ये मैं बुत परस्ती से जब से मैंने कुरान का सिलसिला शुरू किया है, यहाँ कालम लिखती थी तो यही बात आपके जहन नशीन करती रही हूँ कि हमारे जो आज हम इसके महकूम बने हुए हैं काफरों के, और देखें ना फ़लस्तीन का डर के हमने साथ दिया है, हालांकि एक जिस्म की मनिंद मुसलमान को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला कि अगर इसका एक हिस्सा मुतासर हो, ज़रर में हो, बीमारी में हो, तो सारा जिस्म मुतासर होता है। ऐसे ही बॉडी से मिसाल देकर मुसलमानों की मिसाल दी कि उसके एक जो है मुसलमानों का कोई जो है मुल्क है, जो साथी हैं, वो तकलीफ़ में हो, काफिर उससे तकलीफ़ पहुंचाए तो सारे जो है यकजा हो जाएं, तो उसके साथ जो है करें, मिलकर उसका साथ दें। तो ये जो है इस जो असनारी रसूल को किसने अपनाया? काफिर ने अपनाया, अमेरिका ने साथ दिया, इसराइल का, उसके जो बाकी हैं दोस्त मुल्क, उसके हम मज़हब दोस्त मुल्क, उन्होंने जो है साथ दिया है। जैसे कि सुनारी असूल हमें अपनाना चाहिए था, तो अकेला ही फ़लस्तीन का जो है कोई भी साथी नहीं बना, तो ये सुनारी असूल काफरों ने अपनाया। किस वजह से? ये जो हमने बुत परस्ती इख्तियार की हुई है, इसलिए अल्लाह ताला ने हमें जो है उनका महकूम बना दिया है। लेकिन हमारे जो देखें मुगलिया दौर थे, तो उन्हें जो तो गालिब थे, उन्हें जो हर तरह की फ़तह हासिल थी इन काफरों पे, तो हमने ये अपना वक़ार कब्र परस्ती की वजह से अल्लाह ताला के मुकाबले में हाजत, अल्लाह ताला की सफ़ात जो है, हाजत रवाई, मुश्किल कुशाई, ये सारी सफ़ातों में शरीक हमने औलिया को कर लिया है। हालांकि उन्होंने हम तक दीन पहुँचाया, रहमतुल्लाह अलैह, उन पे उन्होंने हम तक दीन पहुँचाया। उन्होंने ये नहीं कहा था कि हमें अल्लाह की सफ़ात में शामिल कर लेना, मुश्किल कशा हमें बना लेना, दाता गौसे आज़म बना लेना। तो दारा बुत परस्त, इस कब्र परस्ती से जो है ये अल्लाह ताला के फरमान, मेरा फरमान नहीं। मासलुल्लाज़ीन तहज़ु मिन दूनिल्लाहि औलिया कमासलिल अनकबूती तहज़त बैतन व इन्ना ओहनल बयूती लबैतुल अनकबूती लो कानू यालमून, काश के होते जानते। ये अल्फाज सारे किसके हैं? ये पूरी आयत जो मैंने तलावत की है, जिस किसके अल्फाज हैं? ये अल्लाह ताला के हैं, मेरे नहीं हैं। तो उदारा बुत परस्ती, ये कब्र परस्ती छोड़िए और अपने एक अल्लाह हाजत रवा मानिए और मुश्किल कुशा मानिए। तो सब्र से साथ अल्लाह ताला ने सब्र से का हुक्म दिया है कि सब्र से ईमान वाला जो है, सब्र से जो भी ईमान लाने में, मुसलमान होने में जो भी मुसीबत और तकलीफ़ उठाता है, तो सब्र से काम ले, तो अल्लाह ताला ऐसों को जो है रहमतें बरकतें आसमान से नाजिल करता है। खलक़ल्लाहु समावाति वल अर्ज़ि बिल हक़्क़ि इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातन लिल मुमिनीन। तो ये सारी आयत अक्कासी करती है इस चीज़ की कि अल्लाह ताला ने ही आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, और जो इसके अंदर जो चीज़ें हैं उन्हें भी अल्लाह ही बनाने वाला है। फरिश्ते और इंसान, जिन और उनके खाने पीने की चीज़ें, इस्तेमाल की चीज़ें, ये सब का पैदा करदा जो है एक खुदा ही है। बिलहक की ये हक है, तो ये इस पर वही लोग इस जो है ये निज़ाम कुदरत पर, अल्लाह ताला की पर वही यकीन
ایمان رکھتے ہیں، جو حقیقی معنوں میں سچے اللہ پر ایمان لانے والے ہیں، اور ان پر یہ حقیقت کھل گئی ہے کہ اس کائنات کا خالق ایک ہی ہے اور زیادہ خالق نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ کے بس ایک ہی ذات ہے جس نے اس کو پیدا کیا ہے، اس کا حقدار ہے، اس اکیلے کی عبادت اور پرستش کی جائے اور اکیلے سے دعا مانگی جائے حاجت روائی کے لیے، مشکل کشائی کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی ہدایت دے، ہم جو اللہ تعالیٰ کے قرآن فرمان ہے اس کے مطابق چلے، نہ کہ جو گمراہی پھیلا دی ہوئی ہے یہ فرقہ پرستی بنا کر، قبر پرستی بنا کر، تو اس سے اللہ تعالیٰ ہمیں پناہ دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے ہزاروں لاکھوں کروڑوں دفعہ پناہ دے۔ ہم صرف اللہ کو مشکل کشا حاجت روا بنائے، تاکہ ہم جیسے سیسہ پلائی ہوئی دیوار مضبوطی تھی ہمیں ایمان کی، پختگی تھی ایمان کی، وہ ہم میں دوبارہ اٹھ کر آئے، جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے، جیسے کہ مغلیہ دور میں تھے، تو ایسا ہی جذبہ ایمان ہم میں پیدا ہو۔ ہم جب قبر پرستی چھوڑیں گے، ہماری جو ہے قبر پرستی نے ایمان کمزور کر دیے ہیں اور اللہ کو غصے کا باعث بنایا ہوا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ کو جو ہے راضی کریں، صرف ایک اسی کو مانیں، اس نے رائی کے دانے کے برابر بھی اپنے برابر کسی صفات ذات میں جو ہے شریک جو ہے بخشنا نہیں ہے۔ تو یہ جو ہے اس سے جو ہے کنارہ کیجیے اور اپنے اللہ پر ایمان رکھیے ایک پر۔ تو آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ لعن اللہ، لعنت کی اس کو، وقال لا تحزن، کہا کہ البتہ گمراہ کروں گا میں، پکڑوں گا میں من عبادی کا، بندوں تیرے سے نصیباً مفروضہ، حصہ مقرر کیا ہوا، والا اضلنہم، البتہ گمراہ کروں گا ان کو، والا امنینہم، البتہ آرزویں دلاؤں گا میں ان کو، وامرنہم، اور البتہ حکم کروں گا میں ان کو۔ یہی ادھر مراد ہے کہ شیطان نے یہ ساری گمراہیاں پھیلی ہوئی ہیں، اس نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ میں تیرے بندوں کو ایک حصہ جو ہے پکڑ لوں گا اور انہیں گمراہ کروں گا اور انہیں آرزویں دلاؤں گا۔ آرزویں یہی جو ہے قبر پرستی کی ہیں کہ یہ تمہیں بخشوا لیں گے، رہنے دو عبادت، رہنے دو نماز، رہنے دو اللہ کی بندگی، تو یہ جو بزرگ ہیں یہ تمہیں بخشوا لیں گے، یہ آرزویں اس نے دلائیں۔ وَلَأَمُرَنَّهُمْ، البتہ حکم کروں گا ان کو، فَلَا يُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ، پس البتہ کاٹیں گے کان جانوروں کے، والا امرنہم، البتہ حکم کروں گا میں ان کو، والا یغیرن خلق اللہ، پس البتہ پھیر ڈالیں گے، تغیر کریں گے، تبدیلی کریں گے پیدائش اللہ تعالیٰ کی کو، وہ میں یتخذ الشیطان، جو کوئی پکڑے شیطان کو، ولی جن دوست من دون اللہ، سوائے اللہ کے، فقد خسر خسرا مبینا، پس تحقیق نقصان پایا، نقصان ظاہر۔ یعدہم، وعدہ دیتا ہے ان کو، ویمتعہم، اور آرزویں دلاتا ہے ان کو، وما یعدہم الشیطان، اور نہیں وعدہ دیتا ان کو شیطان، الا غرورا، مگر فریب کا، مکر کا۔ اولئک، یہ لوگ، ماواہم، ٹکانا ان کا، جہنم، جہنم ہے، استغفر اللہ، لا یجدون، نہ پائیں گے، انہا، محیطہ، اس سے بھاگنا، والذین آمنوا، اور جو لوگ کے ایمان لائے، وعاملوا الصالحات، اور عمل کیے اچھے نیک صالح، سندخلہم، جلدی داخل کریں گے ہم ان کو، جنات، ان جنتوں میں، بہشتوں میں، تجری چلتی ہیں، من تحتہا الانہار، نیچے اس کے سے نہریں، سبحان اللہ تعالی، خالدین فیہا، ہمیشہ رہنے والے ہیں بیچ اس کے، آباداً، ہمیشہ، وعد اللہ، وعدہ کیا اللہ نے، حقاً، سچا، ومن اصدق، اور کون سچا ہے، من اللہ، اللہ تعالیٰ سے، قیلا، بات میں، لیسا، نہیں ہے، بیمانیجہم، آرزو تمہاری، ولا امانیجی، اور نہ آرزو، اہل الکتابی، اہل کتاب کی، میں یفعل، جو کوئی عمل کرے،
وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ، اور جو کوئی عمل کرے برا بدلہ دیا جائے گا ساتھ اس کے، وَلَا يَجِدْ لَهُ، اور نہ پائے گا واسطے اس کے، مِن دون اللہ، سوائے اللہ کے، ولی ولا نصیرہ، ولی دوست اور نہ مددگار، اللہ کے سوا جو ہے کوئی بھی عمل کرے، برا کرے یا اچھا کرے تو جب بدلہ پائے گا اللہ ہی سے پائے گا، اور اللہ ہی کو ولی اور مددگار پائے گا۔ وہ میں یعمل، اور جو کوئی عمل کرے من الصالحات، اچھے، من ذکر او انثی، مرد ہو یا عورت ہو، وہو مؤمن، اور وہ ایمان والے ہوں، فاولئک، پس یہ لوگ، یدخلون الجنۃ، داخل کیے جائیں گے جنت میں، ولا یظلمون نقیرا، اور نہ ظلم کیے جائیں گے کھجور کے شگاف برابر۔ سبحان اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ ہی جو ہے، جو بھی بندہ برا عمل اور اچھا کرتا ہے اس کا اللہ تعالیٰ ہی کے سوا اور کوئی بھی جو ہے اس کا بدلہ نہیں، برائی کی شکل میں برا اور اچھی عمل کی شکل میں اچھا جنت کا، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مددگار اور دوست نہیں۔ وَمَنْ أَحْسَنُ، اور کون بہتر ہے، دیناً ممن، اور کون شخص بہتر ہے دین میں اس شخص کے، میں یسلم، جس نے فرما بردار کیا، متی کیا، وجہہ، چہرہ اپنا، للہ، واسع اللہ کے، وہو محسن، اور احسان کرنے والا ہو، واتبع ملت ابراہیم حنیفہ، اور پیروی کرے دین ابراہیم علیہ السلام حنیف کی، یک طرفے کی۔ اللہ تعالیٰ نے اس صفت سے کی وجہ سے کہ وہ جو ہے دین میں حنیف تھا، یک طرفہ تھا، اللہ کو ہی ماننے والا تھا، گھر میں بت پرستی ہوتی تھی، بت بنتے تھے، لیکن اس کے باوجود دل میں جو ہے ان کے توحید تھے، ایمان تھا، تو اس لیے انہیں اللہ تعالیٰ نے وَاتَّخَذَ اللَّهُ ابراہیم خلیلا، اور پکڑا اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو دوست، خلیل اپنا، حنیف صفت کی وجہ سے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطًا، اور واسع اللہ تعالیٰ کیا، جو کچھ بھی آسمانوں کے ہے، جو کچھ بھی زمین کے ہے، اور ہے اللہ تعالیٰ ساتھ ہر چیز کو گھیرنے والا۔ تو آئیے مختصراً تشریح دعا ملاحظہ اللہ رب العزت نے شیطان پر لعنت کی ہے، کیونکہ وہ کہنے لگا میں تیرے بندوں کو سیدھے نیک راستے سے ہٹاؤں گا، اپنی راہ پر لگاؤں گا، وہ اپنے نیک مال میں سے میرا حصہ مقرر کر رکھیں گے، جیسے بتوں اور قبروں کے نام وغیرہ کی نظر نیاز نکالی جاتی ہے کہ گناہ کرتے رہو، اللہ غفور الرحیم ہے، نماز پڑھنے اور نیک عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے، ابھی بڑی عمر پڑی ہے، ہمارے نیک بزرگ اور پیر ہمیں بخشوا کر سیدھا جنت میں لے جائیں گے۔ اس قسم کی آرزویں شیطان کی طرف سے ہیں، یعنی بحیرہ صاحبہ وغیرہ کے کان کاٹ کر جانوروں کے ان بتوں کے لیے وقف کر دیتے تھے۔ اللہ کی پیدائش کو بدلنا سے مراد رہبانیت، مردوں کو ہنسی کرنا، عورتوں کو بانجھ کرنا شامل ہے، یہ سب جو ہے تغیر خلق اللہ میں آ جاتے ہیں۔ پھر فرمایا شیطان کی آرزویں اور وعدے فریب اور دھوکے والی ہیں، اس کے برعکس اللہ کا وعدہ سچا ہے، نیک عمل کرنے والوں کو جنت عطا فرمائیں گے، اور مزید تعلیم دی کہ جو مسلم آرزویں جو ہیں جو اہل کتاب کی ہیں، اس کا انحصار جو ہے صالح عمل میں ہے، مرد ہو یا عورت ہو، جو ہے یہ جو آرزویں ہیں اس کا انحصار اللہ تعالیٰ نے فرمایا صالح عمل میں ہے، وہ جو چاہے وہ مرد ہو عورت ہو، نیک صالح عمل کر کے آئے گا تو اس کی آرزو جو ہے پوری کی جائے گی۔ خلاصہ نچوڑ، اپنا چہرہ صرف اللہ کی بندگی میں ڈالنا، ابراہیم خلیل اللہ کا دین حنیف اپنائے، ڈوب جانے والا حاجت روا نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ تعالی، وما علینا الا البلاغ المبین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाह दुनिया और आखिरत सवार दे, अल्लाह दुनिया और आखिरत सवार दे, अल्लाह दुनिया और आखिरत बेहतरीन बना दे। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका सगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका सगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका सगीस। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ऐ ज़मीन व आसमान के खालिक, ऐ ज़मीन व आसमान के मालिक, ऐ ज़मीन व आसमान के राज़िक, अल्लाह तू हमें जो है अपनी जनाब भलाई से अल्लाह अनायत कर दे। अल्लाह तू से फरजात करते हैं अल्लाह हजत रवाई के लिए, अल्लाह मुश्किल कशाई के लिए तुझे पुकारते हैं। अल्लाह तू हमारी फरजातें सुन ले, तू हमारी दुआएं कबूल कर ले। अल्लाह तू हमें अपने दर से खैर डाल दे, अल्लाह अपने दर से खैर डाल दे, अपने दर से बेहतरीन खैर डाल दे। या अल्लाह ज़ाबिलबास रब्बिन्नास वशफ़ी अंत शाफ़ी ला शफ़ा शफ़ाअन ला युग़ादिरु सकमा। अल्लाह से तो तंदरुस्तियाँ दे दे, अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे, अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे। अल्लाह खैर बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे दे, आफ़ियत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे दे। अल्लाह हमारे मरीज़ों को अल्लाह शफ़ाएँ दे दे, अल्लाह हमारे मरीज़ों को कामला अजला शफ़ा दे दे। अल्लाह हमारे मरीज़ों को से तो सलामतियाँ दे दे, अल्लाह हमारे मरीज़ों को से तो सलामतियाँ दे दे। अल्लाह हर बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे दे, अल्लाह हमारे मरीज़ों को हर बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे, आफ़ियत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे। अल्लाह उन्हें से तो तंदरुस्तियाँ दे। अल्लाह तुझसे सेहत मांगते हैं अपनी और अपने मरीज़ों की, अल्लाह तुझसे सेहत मांगते हैं। अल्लाह तू सेहत देने वाला है, अल्लाह तू हमें सेहत दे दे। अल्लाह रहम फरमा दे, हमारे हालों पे रहम फरमा। अल्लाह तू हमारी झोलियाँ मुरादों से भर दे, अल्लाह खास करम से नवाजे, खास अपनी रहमत का साया हमारे सरों पर रख। अल्लाह अपनी खास रहमत का साया हमारे सरों पर रख, अल्लाह अपने बड़े फजल का साया अल्लाह दे दे हमें। अल्लाह रहम फरमा दे। इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी अल्लाह, इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी अल्लाह, इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी अल्लाह। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। सब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। सब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यज़ूरुहु मा अस्मिहि शैअन फ़िल अर्ज़ि व ला फ़िस समाइ व हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यज़ूरुहु मा अस्मिहि शैअन फ़िल अर्ज़ि व ला फ़िस समाइ व हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यज़ूरुहु मा अस्मिहि शैअन फ़िल अर्ज़ि व ला फ़िस समाइ व हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यज़ूरुहु मा अस्मिहि शैअन फ़िल अर्ज़ि व ला फ़िस समाइ व हुवस समीउल अलीम। अज़बिलबास रब्बिन्नास वशफ़ी अंत शाफ़ी ला शफ़ा शफ़ाअन ला युग़ादिरु सकमा। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना क़ुर्रता अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना क़ुर्रता अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। अल्लाह इन पे अपना माँ बाप पे ऐसे ही रहम फरमा जैसे इन्होंने हमें छोटे होते पाला, पढ़ाया लिखाया। अल्लाह हमारे नफ़ामंदी में इज़ाफ़ा फरमा। मदारिज पे पहुँचा, मारिज पे पहुँचा, मदारिज पे पहुँचा, मारिज पे पहुँचा, कामयाबियाँ दे दे। अल्लाह तू वली नसीब बन जा। पाकिस्तान की तू हिफाज़त फरमा, इसे खुशहालियाँ तरक्कियाँ दे अल्लाह, इसे खुशहालियाँ तरक्कियाँ दे अल्लाह, तू हिफाज़तों में रखना अल्लाह। इसके बच्चे बच्चियाँ जो है अल्लाह काफ़िरों की मोहब्बत में पड़ गई, उसकी चकाचौंध में पड़ कर अल्लाह उसका जो है मोहब्बत में, काफ़िरों की मोहब्बत में अल्लाह दुपट्टे उतार दिए, सीने नंगे कर लिए, दुपट्टे के बगैर कर लिए।
اللہ ان کی جو ہے انہیں کاملہ اجلا ہدایت دے، اپنی محبت اللہ ہی پیدا کر، اپنی محبت رسول پیدا کر، اور اپنا ایمان ہونے کی توفیق عطا فرما۔ جو انہوں نے حکم الہی دیے ہیں اللہ، اس پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ دوپٹے سے اللہ، بڑی بڑی چادروں سے اپنی جو ہے زیب و زینت ڈھکیں اللہ، تو انہیں ہدایت کاملہ اجلا دے اللہ، رحم فرما دے اللہ کو کہ بالیاں پہن کے پی رہے ہیں، رحم فرما دے اللہ، تو ہمارے حالوں پر رحم فرما اللہ، آنسوں کے اثر سے بچا، بری نگاہ سے بچا کے رکھنا اللہ، تو ہمارا مالک بن جانا اللہ، تو ہمیں جو ہے ہم کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا امتحان رکھنا اللہ، تیری متاجی اچھی چیز ہے، تو اپنا امتحان رکھنا اللہ، انک عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب وترزق من تشاء بغير حساب اللہ، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر دے، جن کے کاروبار نہیں انہیں کاروبار دے دے اللہ، اپنے جناب بلائی سے کاروبار دے دے اللہ، سکون والیاں زندگیاں دے دے اللہ، سکون والیاں زندگیاں دے دے اللہ، رحمتیں کر دے، اپنا فضل کر دے اللہ، تو کرم کر دے، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر دے اللہ، غیب سے انہیں روزیاں دے دے اللہ، خطائیاں جو ہیں خطائیں ہیں تو معاف فرما دے، بندے سے خطائیں ہو جاتی ہیں اللہ، خطائیں ہو جاتی ہیں جب بندہ جو ہے ہر چیز اللہ نے عنایت کی ہو تو جو ہے کہتا ہے میں نے ہی، میرا ہی ہے، یہ مال میرا ہی ہے، اس میں کوئی کسی کا حق نہیں، کوئی رشتہ داروں کا یا غریبوں کا، تو اس وقت جو ہے یہ کوتاہیاں خطائیں ہو جاتی ہیں اللہ، تو معاف فرما دے، تو معاف فرما دے، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر، رحم فرما دے، ہم پہ اپنا رحم فرما اللہ، تو روزیاں دے دے، غیب سے روزیاں دے دے، اچھے کھانوں کا رزق کثرت سے جوڑیوں میں ڈال دے، اچھے پہناوے کثرت سے جوڑیوں میں ڈال دے، اچھے کثرت سے جو ہے پھل کر جوڑیوں میں ڈال دے، رحم فرما دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہ، فلسطین کی تو مدد فرما اللہ، مسجد اقصی کے لیے پھر سلطان ایوبی پیدا کر اللہ، رحم کو نصرت و فتح عطا فرما، رحم فرما دے ہمارے حالوں پر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آمین۔